बिल्लो बाजी ने कहा, कहीं तुम मेरी तस्वीर देखकर डर न जाना। मैं मुस्कुराया और कहा, तस्वीर वो वाली थोड़ी है जो मैं देख कर डर जाऊंगा। बिल्लो बाजी ने कहा, तो वो वाली तस्वीर देख के तुम डरोगे नहीं बल्कि मर जाओगे। मैंने बिल्लो बाजी से कहा कि मैं आपके प्यार में मरने के लिए भी तैयार हूँ। बिल्लो बाजी ने कहा, उस्मान मैं शादीशुदा हूँ। मैंने कहा, बिल्लो बाजी मुझे पता है, आप तस्वीर तो भेजें। बिल्लो बाजी ने कहा, अच्छा 2 मिनट तक भेजती हूँ। मैंने कहा, ठीक है बिल्लो बाजी, मैं इंतज़ार कर रहा हूँ। 2 मिनट बाद बिल्लो बाजी ने तस्वीर भेजी। बिल्लो बाजी ने ब्लैक कलर की फराक पहनी हुई थी। वो बिल्कुल एक गुड़िया की तरह लग रही थी। उनकी आंखों में लगा ब्लैक कलर का लाइनर उन्हें और खूबसूरत बना रहा था। वो वाकई आज बहुत प्यारी लग रही थी। मैंने बिल्लो बाजी को कहा कि मेरा दिल कर रहा है कि मैं अभी उड़कर आपके पास आ जाऊं, लेकिन आगे से बिल्लो बाजी का कोई जवाब नहीं आया। शायद कामरान अंकल उनके पास बैठे थे या फिर वो किसी काम में पड़ी थीं। मैं लेटकर मनाहिल के बारे में प्लान बना रहा था कि अम्मी की आवाज़ आई, उस्मान आकर खाना खा लो। मैं उठा और हाथ धोकर चला गया। खाना अम्मी ने अपने कमरे में लगाया था क्योंकि रात के वक्त बाहर सहन में काफ़ी सर्दी थी। मैं अम्मी के कमरे में चला गया। कमरे में सिर्फ निम्रा बैठी थी। मैंने निम्रा से पूछा कि बाकी लोग किधर हैं। निम्रा कहने लगी, भाई आयशा और अम्मी किचन में हैं, जबकि मनाहिल हमारे कमरे में है। वो थोड़ी देर तक आती है। इतनी देर में अम्मी और आयशा खाना लेकर कमरे में आ गईं। उनके पीछे पीछे मनाहिल भी आ गई। मैं मनाहिल को देखकर हैरान रह गया। उसने अपने कपड़े चेंज किए हुए थे और उसने नाइट ड्रेस पहना हुआ था। वो इस ड्रेस में बहुत ज़्यादा क्यूट लग रही थी। मनाहिल मेरे साथ आकर बैठ गई। मैंने उसकी तरफ देखा और हाथ के इशारे से कहा कि तुम बहुत क्यूट लग रही हो। उसने मुस्कुराकर जवाब दिया। अम्मी ने खाना लगाया और हम सब खाना खाने लगे। खाना खाते खाते मैंने मनाहिल से पूछा कि घूमने फिरने का क्या प्लान है। मनाहिल ने कहा कि उस्मान मुझे क्या पता, मैं तुम्हारे घर रहने आई हूँ, तुम मुझे घुमाओ फिराओ। आयशा कहने लगी, बात तो ठीक है मनाहिल की। मैंने कहा, चलो ठीक है, सबसे पहले मनाहिल को अपने खेत दिखाते हैं, उसके बाद हेड मराला पर पिकनिक करेंगे। हेड मराला सियालकोट के साथ बहते दरिया के एक पॉइंट का नाम है। आयशा ने कहा, भाई मुझे जहाज़ की सैर करनी है। आयशा अब खुलकर मस्तियाँ कर रही थी। शायद उसकी तबीयत मुकम्मल तौर पर ठीक हो चुकी थी। मैंने आयशा से पूछा, तुमने कौन से जहाज़ की सैर करनी है। उसने पहले मेरी तरफ देखा और फिर थोड़ा सा नीचे देखकर फिर उसने कहा, भाई जो पार्क में जहाज़ वाला झूला है, हमें उसकी सैर करनी है। मैं उसकी बात समझ चुका था। शायद वो नोवेल दोबारा पढ़ना चाहती थी। मैंने मनाहिल की तरफ देखा और कहा, क्यों मनाहिल, तुमने भी जहाज़ की सैर करनी है। मनाहिल मेरी तरफ देखकर मुस्कुराई और कहा, अगर तुम्हारी बहन जहाज़ की सैर कर सकती है तो मैं क्यों नहीं कर सकती। मैंने कहा, ठीक है, तुम दोनों को इकट्ठी जहाज़ की सैर करवाऊंगा। मनाहिल बोली, ठीक है, मुझे इंतज़ार रहेगा। खाना खाने के बाद हम लोग काफ़ी देर तक गप्पे मारते रहे। मनाहिल बोली, यार कोई अच्छी सी मूवी है तुम्हारे पास, क्योंकि मैंने रात को जल्दी नहीं सोना बल्कि देर से सोती हूँ। आयशा बोली, मनाहिल तुमने मूवी क्यों देखनी है, मेरे भाई के पास बहुत अच्छे अच्छे नॉवेल्स हैं, तुम वो पढ़ सकती हो। हाँ, अगर मूवी देखनी है तो भाई के पास काफ़ी मूवीज़ हैं। मनाहिल कहने लगी, ठीक है, मैं सोने से पहले उस्मान से ले लूँगी। मैं अपने कमरे में आ गया और मनाहिल का इंतज़ार करने लगा। इतने में आयशा आपी का मैसेज मेरे मोबाइल पर आया। आयशा आपी कहने लगी, मैंने मुनाहिल को तुम्हारे कमरे में भेजकर अपना काम कर दिया है। मैंने कहा, आपी अभी उसे आए हुए 1 दिन हुआ है, अभी तो हम एक दूसरे को जान रहे हैं। आयशा आपी कहने लगी, लेकिन उसे तो अभी भी जहाज़ की सैर करनी है। मैंने कहा, ठीक है, सुबह उसे पार्क ले जाके जहाज़ वाले झूले की सैर करवा दूंगा। आपी कहने लगी, उस्मान तुम इतने मासूम नहीं हो कि तुमने जहाज़ के सफ़र का पता न हो। मैंने कहा, इसमें अभी वक्त लगेगा। आयशा आपी कहने लगी, मनाहिल को जहाज़ के झूले की सैर करवाने में वक्त लगेगा क्योंकि वो बहुत डरती है, लेकिन तुम मुझे जहाज़ वाले झूले की सैर करवा सकती हो क्योंकि मेरा डर ख़त्म हो गया है। मैंने कहा, ठीक है, जिस दिन हम पार्क जाएंगे तो आपको सबसे पहले जहाज़ वाले झूले की करवा दूंगा। आपी कहने लगी कि मनाहिल तुम्हारे कमरे में आने लगी है। मैंने कहा, ठीक है, आने दो, मैं देख लेता हूँ।
میں نے بلو باجی کا میسج کھول کے دیکھا لیکن ان کا رپلائی ابھی تک نہیں آیا تھا۔ شاید وہ سو چکی تھیں۔ میں نے ان کو دوبارہ میسج کرنا مناسب نہیں سمجھا۔ اتنی دیر میں میرے کمرے کے دروازے پر نوک ہوئی۔ میں نے پوچھا کون ہے؟ باہر سے آواز آئی کہ میں مناہل ہوں، عثمان دروازہ کھولو۔ میں نے کہا ٹھیک ہے کھولتا ہوں۔ میں اٹھا اور میں نے دروازہ کھول دیا۔ مناہل کے آنے سے پہلے ہی میں نے اپنے کمرے میں روم سپرے کر لی تھی جس کی خوشبو بہت زیادہ اچھی تھی۔ جیسے ہی مناہل اندر داخل ہوئی، مناہل نے کہا عثمان تمہارے کمرے سے کتنی اچھی خوشبو آ رہی ہے اور تم نے اپنا کمرہ بہت اچھے طریقے سے ڈیکوریٹ کیا ہے۔ میں نے مناہل سے کہا کہ اپنا کمرہ نہیں ہمارا کمرہ۔ مناہل مسکرائی اور کہنے لگی اس خوش فہمی سے باہر نکلو، ابھی ہم دونوں کی پڑھائی کافی باقی ہے، اور دوسری بات اگر پھپھو ابو سے بات بھی کریں گی تو میری امی نہیں مانیں گی کہ ہماری شادی ہو۔ میں نے مناہل کی طرف دیکھا اور اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا مجھے اور کسی کے فیصلے کی ضرورت نہیں، مجھے تمہاری ہاں کی ضرورت ہے۔ مناہل کہنے لگی عثمان یہ باتیں وقت سے پہلے کر رہے ہو، ابھی ہمارا 5 سال کا MBBS ہے، اس کے بعد ہاؤس جاب، اس وقت تک پتہ نہیں ہماری زندگی میں کتنی تبدیلیاں آئیں، ہو سکتا ہے اس وقت تم کسی اور کو پسند کر لو اور تمہیں میری پرواہ بھی نہ ہو، اسی طرح یہ بھی ہو سکتا ہے میں کسی اور کو پسند کر لوں اور مجھے تمہاری پرواہ نہ ہو، اس لیے میں وقت سے پہلے ہاں نہیں کر سکتی۔ میں نے اسے کہا ٹھیک ہے، تم میرے کمرے میں پتہ نہیں کس کام سے آئی تھی اور میں نے کون سی باتیں شروع کر دیں۔ مناہل مسکرائی اور کہنے لگی میں تمہارے سے ناول لینے آئی تھی۔ میں نے مناہل سے کہا تمہیں کس قسم کے ناول پسند ہیں؟ وہ کہنے لگی تمہارے پاس جو بھی ہیں سارے مجھے دے دو۔ میں نے کہا اگر میں نے سارے تمہیں دے دیے تو میں کیا کروں گا؟ تم ایسا کرو میرے کمرے میں ہی بیٹھ کر پڑھ لو۔ مناہل کہنے لگی نہیں یار میں ایسا نہیں کر سکتی، تمہاری بہنیں اور پھپھو کیا سوچیں گی کہ اکیلے لڑکے کے ساتھ ایک انجان لڑکی ایک کمرے میں بیٹھی ناول پڑھ رہی ہے۔ میں نے کہا تم انجان کہاں ہو، تم میری کزن ہو، میرے ماموں کی بیٹی ہو۔ اس نے کہا عثمان اچھا نہیں لگتا۔ میں دل میں سوچنے لگا کہ مناہل کتنی سمجھدار ہو گئی ہے۔ میں نے اسے ناول دیے اور کہا اسے نمرا کو بالکل نہ دینا کیونکہ ابھی اس کے میٹرکس کے پیپرز ہونے والے ہیں۔ اس نے مجھ سے ناول لیے اور کہا عثمان میری بات کا غلط مطلب مت لینا، میں وقت سے پہلے کوئی فیصلہ نہیں کرنا چاہتی، اگر ہماری قسمت میں ہوا تو ہم ضرور ملیں گے۔ مناہل یہ کہہ کر چلی گئی۔ میں بیڈ پر بیٹھ کر یہ سوچنے لگا کہ مناہل کی یہ باتیں میری یک طرفہ محبت کا ثبوت ہیں۔ اگر اس کے دل میں میرے لیے تھوڑی سی محبت ہوتی تو یہ باتیں نہ کرتی۔ اب مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس کے دل میں اپنے لیے محبت کیسے پیدا کروں۔ پہلے میں نے سوچا کہ عائشہ کی مدد لوں، لیکن پھر میں نے سوچا عائشہ اس بارے میں میری کیا مدد کر سکتی ہے۔ پھر میرے دماغ میں ایک دن بلو باجی کا خیال آیا کیونکہ بلو باجی بھی لاہور کی رہنے والی ہیں اور وہ یونیورسٹی کی اعلیٰ تعلیم یافتہ ہیں۔ وہ میری مدد کر سکتی ہیں کہ کیسے مناہل کے دل میں اپنے لیے محبت پیدا کر سکوں۔ یہی سوچتا سوچتا سو گیا۔ صبح بلو باجی کے پاس جا کے ان سے مناہل کے بارے میں بات کروں گا اور دوسرا جاتے ہوئے ان کے لیے بکے بھی لے جاؤں گا۔ میرا دل اندر سے بہت بے چین تھا کیونکہ میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ صبح بلو باجی کا کام ضرور کروں گا۔ محترم ناظرین اور سامعین، اس کہانی کا بقیہ حصہ اگلی آنے والی تمام ویڈیو میں پیش کیا جائے گا۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔